ट्रेडर फेडरेशन श्रीनगर एसोसिएशन की तरफ से आज पहली बार जो है परेड जो उन्होंने आज एक मीटिंग ली और एक ब्रिज को बिल्ड अप करने के लिए किस तरह से जो है वो श्रीनगर बाकी कश्मीर वादी कश्मीर के साथ जो है वो यहाँ के ट्रेडर जो है वो बिजनेस करें। ट्रेडर फेडरेशन के प्रेसिडेंट यासीन साहब ने जो यहाँ पे मीडिया से बात करते हुए बताया कि किस तरह से जो है ये यहाँ के जो ट्रेडर है वो हमारे साथ वो बिज़नेस कर सकते हैं और पहली बार जो है इनके साथ जो है वो इसके साथ जो है वो मिले हैं। और यहाँ के जो व्यापार मंडल के प्रेसिडेंट इंजीनियर शादाब वानी ने पहले बार ऐसा स्टेप उठाया और जिसने इस ऐसी बड़ी फेडरेशन के साथ जो है इनके साथ जो मिले हैं। और ये इस फेडरेशन की बात करेंगे 1954 में जो है ये बनी हुई है और आज पहली बार बानीहाल ट्रेडर के साथ जो है इनकी मुलाकात हुई और मीटिंग हुई और किस तरह से जो बिज़नेस आइडिया इसने जो प्रेसिडेंट साहब और बाकी यहाँ के प्रेसिडेंट ट्रेडर्स के थे या सेक्रेटरी थे अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के, उन्होंने जो यहाँ पे अपने व्यू ऑफ पॉइंट रखे और यहाँ के ट्रेडर्स को समझाया कि किस तरह से बिजनेस को बिल्डअप करना और किस तरह से बिजनेस को जो आगे बढ़ाना है और किस तरह से जो कस्टमर को आप सेटिस्फाई कर सकते हो और किस तरह से आप क्वालिटी ऑफ गुड्स जो है कोई जो आप उसको दे सकते हैं। अब बने रहे कश्मीर क्राउन के लिए बानीहाल से मलिक मुदस्सिर। मीटिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि अभी तक हम अकेले थे। आपको जैसे सबको पता है ये अकेली है तो ये टूट सकती है, ये जब जुड़ती है मुट्ठी बनती है, इसको कोई नहीं तोड़ सकता है। तो अभी तक बनीहाल मार्केट ये थी और आज की डेट में आज के मेरे इस फैसले के बाद अब बनीहाल मार्केट ये हो चुकी है। कश्मीर ट्रेडर्स मैन्युफैक्चरर फेडरेशन कश्मीर प्रोविंस की सबसे बड़ी ट्रेडर्स फेडरेशन है और सारे ट्रेडर्स के J&K स्टेट लेवल पे जितने भी इश्यूज़ होते हैं वो सॉर्ट किए जाते हैं। जैसा कि आपको पता होगा अभी 2 दिन पहले मैं खुद यहाँ से हमारे चीफ मिनिस्टर साहब से मिला, फेस टू फेस बनीहाल के ट्रेड के इश्यूज़ मैंने उनके साथ डिस्कस किए। मैंने कोई MLA वाले इश्यूज़ वहाँ डिस्कस नहीं किए। मैं वहाँ एज प्रेसिडेंट ट्रेडर एसोसिएशन बनीहाल गया था और मेरे दिमाग में ये जो चीज़ें थी जिसकी वजह से मेरे बनीहाल की मार्केट तरक्की करेगी, मैंने वो इश्यूज़ उनके साथ कोर इश्यूज़ डिस्कस किए और उनने हमें यकीन दिलाया है कि वो इन चीज़ों पे जल्द से जल्द काम शुरू करेंगे। और इसको कश्मीर ट्रेडर्स मैन्युफैक्चरर फेडरेशन को आज जब हमने हमारे साथ जोड़ा है तो इससे सबसे ज़्यादा बड़ा फ़ायदा सिर्फ हमें है। आज मुझे ये महसूस होता है कि बानीहाल अब कहीं स्टैंड करता है, बानीहाल मार्केट आज कहीं स्टैंड करती है, बानीहाल का प्रेसिडेंट आज कहीं स्टैंड करता है और बानीहाल की जो कमेटी हमने बनाई थी वो आज कहीं स्टैंड करती है, क्योंकि एक बैकबोन है जिसने हमें आज अपने हाथों के साथ हाथ जोड़ के आगे बढ़ने का एक मौका दिया है। अच्छा लगा कि एक वलवला मैंने जो सबसे ज़्यादा यहाँ के जो आपके प्रेसिडेंट हैं इंजीनियर शादाब साहब, मैंने जब उनमें देखा तो मुझे खुद अंदाज़ा हो गया कि इनमें ऐसा कुछ है कुछ करने के लिए कि हम अपनी बिज़नेस कम्युनिटी को कुछ दिखाएं कि यहाँ पे जो बिज़नेस आज ठीक नहीं है, जो बिज़नेस आज ग्लोबली यानी कि सारी दुनिया में ठीक नहीं है, उसके बाद हिंदुस्तान की मुख्तलिफ़ रियासतों का हाल भी यही है। और नॉर्थ इंडिया की जब हम बात करेंगे या पूरे जम्मू कश्मीर यूटी की बात करेंगे वहाँ पे भी बिज़नेस का यही हाल है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आज कश्मीर ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर फेडरेशन के साथ एक ऐसी जगह जुड़ी है कि जहाँ पे हम किसी ज़माने में छोटे आया करते थे, एक छोटी सी जगह हुआ करती थी। आज मुझे खुशी हुई कि यहाँ पे कि इतना बिज़नेस है और यहाँ लोग इतना कुछ मानते हैं कि हमारे बिज़नेस लीडर्स कौन हैं, इनमें समझ है, ये जानते हैं कि कश्मीर ट्रेडर्स एंड मैन्युफैक्चरर फेडरेशन क्या चीज़ है। सबसे बड़ी बात तो वही है। उसके साथ में मैं यहाँ पे ये बताने के लिए आया हूँ कि हमने जब तिजारत करना है तो उसको तिजारत के ज़ाविये से हमने इस जो ये तहसील है इसको भी आगे लेके जाना है। हमने इस तहसील को भी पीछे नहीं छोड़ना है। हमने बग़ैर किसी भी मज़हब मिल्लत के जो भी यहाँ पे ताजर हैं वो हमारे हैं और हम उन ताजरों के हैं। मुझे खुशी है कि मैं आज यहाँ पे आया हूँ और आप लोगों के साथ में हूँ। ये एक बहुत बड़ी बात है। आज एक नई तारीख लिखी गई कि ये कश्मीर के साथ, हालांकि चिनाब हम जब ग्रेटर कश्मीर की बात करते हैं, ग्रेटर कश्मीर में किसी अलग चीज़ को नहीं मानता, मैं इसी रियासत या इसी यूटी को ही मानता हूँ। ये सारी की सारी यूटी हमारी है और जो इस यूटी के रहने वाले लोग हैं हम उनके साथ हैं। तो हम कहीं से अलग नहीं हैं, कहीं ना कहीं इन्होंने भी जुड़ना है, कहीं ना कहीं इन लोगों ने भी काम करना है।
اگر ہم آگے چلے گئے تو ہم ان کو پیچھے کیوں چھوڑے؟ تو ہماری ذمہ داری ہے، جو ہمارا منشور ہے، جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے، اس میں جو لکھا ہے کہ ہمارا کام جوڑنے کا ہے تجارت کے لوگوں کے ساتھ، ہمارا کام ان کو آگے لے کے جانا ہے، تو انشاءاللہ ہمارا مشن ہے، یہ مشن کو ہم آگے لے کے جا رہے ہیں۔ اسی مشن کے تحت آج ہم ادھر آئے تھے، اور اسی مشن کو لے کے ہمیں بہت خوشی ہے کہ یہ ہم نے ایک اس علاقے کو اپنے ساتھ جڑا ہے جہاں تجارت ہو رہا ہے، لیکن اس پیمانے پہ نہیں ہو رہا ہے جس پیمانے پہ ہماری چاہت ہے ہو جائے۔ انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں یہ اس سے بھی آگے چلے جائے گا۔ باقی جہاں تک تجارت کی بات ہم سمجھتے ہیں تو تجارت انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہوگا، ساری چیزیں ہو جائیں گی۔ یہ وقت کے ساتھ سارا کچھ ہوتا ہے، یہ وقت ہوتا ہے، وقت کے ساتھ نہ وقت کسی کا رہا ہے اور نہ آج جو حالات ہیں وہ کل ہوں گے۔ مجھے امید ہے کہ بزنس آگے جائے گا، بزنس فلورش ہوگا، اور اس کے ساتھ یہ جو دنیا کا یہ ایک جو حصہ ہے یہ بھی پھولے گا اور پھلے گا، اور انشاءاللہ تعالی ہم سب اس کے ساتھ۔ بھارت ہے یہاں کا جو بیپار منڈل ہے جس کے ذمہ دار انجینئر شاداب صاحب ہیں، ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ بار بار ہمارے پاس آئیں گے، یہ بار بار حکومت کے پاس جائیں گے یہاں کی ڈیولپمنٹ کے لیے، لیکن آپ نے خود بھی کھڑا ہونا ہے، آپ نے خود بھی اس چیز کو بدلنا ہے۔ جب تک آپ خود نہیں بدلو گے تب تک آپ کو کوئی بدلنے کے لیے نہیں آئے گا، جیسا کہ آج انہوں نے کوشش کری ہے اور تبھی ہم آج ادھر آئے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی حالات بدلیں گے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ کوالٹی آف گوڈس اگر دیکھا جائے گا کہ کوالٹی آف گوڈ جو چیزیں ہیں کس طرح کی کوالٹی ہونی چاہیے، ٹریڈرز کو کیا میسیج دینا چاہو گے؟ کہ دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ ایمانداری جو تجارت کرنے والا ہوتا ہے اس کا لوگو ہوتا ہے، ایماندار تجارت کرنے والا ہونا چاہیے۔ آج سوشل میڈیا پہ آج آپ کے ہاتھ میں آپ آج کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتے، تو جب تک آپ صحیح چیز صحیح قیمت ایک کسٹمر کو بھیجو گے تو آپ کا بزنس بڑھے گا، آپ کا بزنس آگے چلے جائے گا، اور آپ نے اسی پہ فوکس کرنا ہے کہ جو میرے پاس ہے وہی میں نے کسٹمر کو بولنا، وہی میں نے خریدار کو بولنا ہے، تبھی آپ کی کامیابی ہوگی۔ سر بکے گی اسی قیمت پہ انشاءاللہ تعالی، بانہال کا جو بازار ہے اسی قیمت میں بکے گی۔ اس کے پیچھے ایک لاجک ہے کہ ہمارا ایک فورس رہے گا کہ وہاں سے ان کا تجارت کشمیر سے رہے گا، ان کا تجارت سری نگر سے رہے گا، ان کا تجارت اننت ناگ جس کو ہم اسلام آباد بھی کہتے ہیں وہاں سے رہے گا، ان کا تجارت قاضی گنڈ سے رہے گا، اور جو چیزیں سری نگر میں بکتی ہیں وہی یہاں پہ بکے گی، اور یہاں کا کسٹمر میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ کو سری نگر، قاضی گنڈ، اننت ناگ، اسلام آباد جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ادھر ہی رہیں گے، اور انشاءاللہ آج کے بعد آپ چینج ضرور دیکھو گے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی ضرور چینج آئے گی، اور چیزیں اسی دام پہ جو سری نگر میں بکتی ہیں، جو سری نگر کے لال چوک میں بکتی ہیں، اسی دام پہ ادھر بھی بکتی ہیں۔ بہت سارے جہاں پہ بھی ہے، جو بھی کسی قسم کا تجارت ہے، ہمارا اس کے ساتھ لینا دینا ہے۔ کوئی بھی تجارت ہوئے، چھوٹا تجارت ہے، بڑا تجارت ہے، کسی بھی قسم کا تجارت ہے، اس کے ساتھ ہماری بات ہوتی رہے گی۔ شاداب صاحب سے، آپ کے لوگوں سے ہماری باتیں ہوتی رہیں گی۔ ان کو کہیں بھی تکلیف آئے گی تو ہم ادھر آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جو بھی کوئی چیز، میں نے جب ایک چیز کے بارے میں کہا تو ہر ایک چیز میں، الیکٹرانک کی چیز ہوئے، جوتے ہوئے، آپ کی دوائی ہے، آپ کے کپڑے ہیں، آپ کے ریڈی میڈ گارمنٹس ہیں، کوئی بھی چیز، آپ کا پھل ہے، آپ کی سبزیاں ہیں، اسی ریٹ پہ انشاءاللہ تعالی یہاں ملیں گی، اور ملنی چاہیے، اور اس میں سب سے بڑا جو رول ہے، کردار ہے، وہ شاداب صاحب کو نبھانا ہے۔ شکریہ۔